Assalamu alaikum guys, welcome back. Today video topic is Two Wheels Over Nine Glaciers, the book of essays, East and West, lesson number 4. Two Wheels Over Nine Glaciers यानी दो पहिए ग्लेशियर्स 9 ग्लेशियर्स पर। ये ऐसे जो है वो देवला माफ़ी के सफ़र के बारे में है जो कि बाबू सर टॉप से एबटाबाद गई। राइटर आयरिश राइटर है। वो बहुत मशहूर और बहादुर ट्रैवलर थी। वो मुश्किल सफ़र का तजर्बा करने में माहिर थीं। वो चाहती थीं कि खुशी, खौफ, ख़तरे, जोश और जज्बे और बेहद तकलीफ़ को एक्सपीरियंस करना चाहती थीं। तब ही उन्होंने बाबू सर टॉप से एबटाबाद जाने का फ़ैसला किया। एक सुबह उसे एक बूढ़े आदमी ने ख़बर दी कि पौनी कारवान्स यानी खच्चरों का जो काफ़िला है वो दरे को अबूर करने के लिए 3 घंटे पहले अपनी आखिरी कोशिश के तौर पर गांव से रवाना हो गया है। तो इसने उनके साथ ही एडवेंचरस सफ़र की तरफ जाने का फ़ैसला किया। उस राइटर ने अपना नाश्ता किया और 7 बजे अपनी बाईसाइकिल ली जिसको वो रोज़ कहती थी। रोज़ साइकिल पर रवाना हुई। उसने पहले 6 मील तक का सफ़र जो है वो काफ़िले के निशानात को फॉलो करते हुए किया। इसके बाद 6 मील ऊपर आहिस्ता जाने में उसने तकरीबन 2.5 घंटे का वक्त दिया। पहले तो वो फुटप्रिंट्स थे तो उसके ज़रिए से उसको नज़र आ रहा था खच्चरों के, लेकिन थोड़े वक्त जाने के बाद वो फुटप्रिंट्स जो थे वो डिसअपेयर हो गए थे। उसको रास्ते में जाने पे बहुत दिक्कत हुई। फिर जो है इस वसी इलाके में उन्होंने बताया कि खाना बदोशों की टोलियों से गुज़री। उनके छोटे छोटे खैमों में जलती हुई आग के धुएं से इस बेकैफ मंज़र में एक अजीब बेमहल से खुशबू आ रही थी। बुलबुल की लगातार आवाज़ भी इतनी ही बेमहल लग रही थी। इसके अलावा वो वाहिद आवाज़ें जो बुलंद चोटियों की खामोशियों को तोड़ती थीं वो खाना बदोशों की सीटियों की आवाज़ें थीं जो अपने रेवड़ों को हाँक रहे थे और भेड़ बकरियों के घंटियों की आवाज़ें थीं। पहले जो है राइटर ग्लेशियर पर बग़ैर वाफ़ियत पहुंच गई। फिर उसके बाद जब सूरज बुलंद होने लगा तो वो देखकर तशवीश का इजहार ज़ाहिर करने लगी कि पिघलती हुई बर्फ़ का बड़ा किनारा कल से अपनी जगह से कुछ गज़ सिरक गया है। ताहम खच्चरों का रास्ता हौसला अफजा हद तक वाज़िया और साफ़ था और हम बाहिफाजत ऊपर पहुंच गए। पहले ग्लेशियर पे बाहिफाजत पहुंचने के बाद वो बहुत थक गई थी और उन्हें बहुत भूख लगी हुई थी। उसने बर्फ़ के गोले खाए कि अपनी प्यास को बुझा सके। अब अगले सफ़र के लिए रास्ता बिल्कुल साफ़ था। उसने एक बहुत बड़ा ग्लेशियर देखा, 2 मील से ज़्यादा चौड़ा था टॉप पर से। उसको वो अबूर करना था, लेकिन ये बहुत रिस्की था क्योंकि ट्रैक गायब हो गया था। उसने फुटप्रिंट्स पे गौर किया, खच्चरों के काफ़िले के, और फिर सीधा रास्ता पकड़ा। शॉर्टकट जो रास्ता था वो ज़्यादा ख़तरनाक था, इसलिए देवा मार्फी ने डायरेक्ट रूट ग्लेशियर पे चढ़ने के लिए अपनाया। मौसम ठीक नहीं था, आसमान बहुत ज़्यादा क्लाउडी था और बर्फ़ के तोदे गिरने वाले थे। वो आगे बढ़ती रही चढ़ने के लिए, लेकिन ये बहुत मुश्किल सफ़र था क्लाइंबिंग का। वो अपनी बाईसाइकिल रोज़ को भी ड्रैग करती रही। आखिरकार वो टॉप पे पहुंच गई। वो बहुत ज़्यादा खुश थी। उसने अपनी साइकिल की 3 तस्वीरें निकाली क्योंकि वो पहली साइकिल थी जिसने बाबू सर टॉप क्रॉस किया। टॉप पे पहुंचने के बाद ऊंची चोटियों ने राइटर को घेरे में ले लिया था और नीचे वादी से राब्ता मुनक़ता हुआ था और बादलों के बेतरतीब घिन गरज और पस मंज़र में बजने वाली मौसीकी के साथ इन चोटियों के दरमियान अकेला सफ़र करना एक नायाब खुशी का ज़रिया था। राइटर का ये ख्याल था कि वो कभी भी इतनी बुलंदी पर नहीं गई थी। सतह मुर्तफ़ा से 1000 फुट नीचे एक खूबसूरत सरसब्ज़ व शादाब वादी दिखाई दे रही थी जो कि 8 मील लंबी और 2 मील चौड़ी थी और एक सफ़ेद झाग वाली नदी इसके बीच में बह रही थी। फिर जो है राइटर ने आहिस्ता आहिस्ता उतरने की कोशिश की उस ढलवान से जहाँ हाल ही में बर्फ़ पड़ चुकी थी, जिसने चट्टान के साथ भूरे मलबे समेत हर उगने वाली चीज़ों को ढांप लिया था। वादी पहुंचने का रास्ता नाले को अबूर करके जाता था और नीचे वादी के आधे रास्ते तक मुड़कर ओझल होने से पहले बिलमुकाबिल पहाड़ों की बुनियाद के साथ साथ चलता हुआ दिखाई देता था।
وہ رائٹر جو ہے خچروں کے نشانات کو ڈھونڈنے میں لگ گئی کہ کیا خچر جو ہے وہ کسی نہ کسی مقام سے نالے کو عبور کر چکے ہیں کہ نہیں۔ بدقسمتی سے زمین اتنی سخت تھی اور کنارہ اتنا پتھریلا تھا کہ نشانات کا کوئی سراغ نہ پایا۔ رائٹر جو تھی وہ بہت غمزدہ حالت میں کھڑی ارد گرد خانہ بدوشوں کو دیکھنے کے تھوڑے سے امید کے ساتھ نظر ڈال رہی تھی تو ایک اکیلی کالی گائے ندی سے 20 گز اوپر کسی مقصد کے تحت پھرتے ہوئے چراگاہ سے پار ندی کے دھار کی طرف نمودار ہوئی۔ وادی میں زندگی کی کوئی نشانی موجود نہ تھی، جانور اور نہ انسان، اور ماضی کی روشنی میں اس بات پر قائل ہو گئی کہ وہ ایک محتاط جانور ہے، یعنی اس نے کہا کہ یہ ایک گارڈین اینجل ہے جو کہ میرے لیے ایک نگہبان فرشتہ ثابت ہوئی ہے یہ گائیں۔ لیکن جب اس نے دیکھا تو وہ بظاہر کسی اچھے مقصد کے لیے نالہ عبور کرنا چاہتی تھی، تو رائٹر نے جو ہے ایک ہاتھ سے اپنی سائیکل پکڑی اور دوسرے ہاتھ سے گائیں کی نیک کو پکڑا اور اس کے ساتھ نالے کو عبور کرنا شروع کیا۔ وہ نالہ بہت وسیع تھا لیکن سکسیسفلی عبور کر لیا رائٹر نے۔ اس کے علاوہ وہاں پر بہت سے خوبصورت فلاورز تھے اور ایسا لگتا تھا کہ جیسے سبزہ بچھا ہوا ہے۔ جب وہ اوپر گئیں تو انہوں نے دیکھا کہ پانی صاف تھا، وہاں پہ پانی صاف تھا مگر گہرا سبز اور زندگی کے دلکش ترین نظاروں میں سے ایک۔ پانی کے کنارے سے کم فاصلے پر کئی مقامات پر برفانی تودے پڑے تھے جو گلیشیئرز کے بالائی حصے تھے اور ابھی تک پگھلے نہیں تھے، وہ پگھل کر جھیل میں سرک جاتے ہیں۔ وہ جھیل جو ہے آگے نالے میں گر جاتی ہے جس کو چھوٹا کاغان دریا کہا جاتا ہے جو کہ بعد میں بڑا ہو جاتا ہے، انفنٹ کاغان ریور۔ جو ہی رائٹر نے سائیکل آگے بڑھائی تو پھر اس نے ایک عجیب و غریب آواز سنی اور دیکھا کہ گلیشیئر پانی میں غائب ہو گیا ہے۔ چند منٹوں کے بعد چھوٹی چھوٹی موجیں قریب کنارے پر آ کر ٹکرانا شروع ہو گئیں۔ دیولا مافی بہت بہادر اور ایڈونچرس ٹریولر تھی۔ اس کا بابو سر ٹاپ سے ایبٹ آباد تک کا سفر بہت خطرناک ایپیسوڈز پر مبنی تھا۔ اس جھیل سے گزرنے کے لیے کوئی پل موجود نہ تھی، پہلے جو ہے گلیشیئر سے گزرنا تھا۔ رات کا اندھیرا بھی ڈھل رہا تھا۔ وہ پہاڑ پہ چڑھی اور کچھ فٹ پرنٹس پائے خچروں کے۔ اسی وقت اس نے 7 لوگوں کو دیکھا جس میں سے 3 خچر اور باقی آدمی تھے۔ اس نے ان پہ آواز لگائی تو انہوں نے فوراً رسپانس کیا پہاڑی کے نیچے سے۔ پہلے اس نے اپنی سائیکل اس کو پھینکا کہ وہ رول ہوتی ہوئی نیچے گئی، اور وہ جو قافلے کے لوگ تھے انہوں نے کچھ بسترے رکھ دیے تھے تاکہ سائیکل رول ہوتے ہوئے جب آئے تو ان بستروں میں سٹک ہو جائے۔ اس طرح سے سائیکل نیچے آ کر رک گئی اور پھر اس نے خود کو ایک گیند کی طرح رول کرتے ہوئے دھکیلا۔ قافلے کے لوگوں نے اسے بہت اپریشیٹ کیا۔ اس کی سائیکل کو ندی سے پار لگایا۔ جب انہوں نے ندی کراس کرنے کا فیصلہ کیا تو خچروں نے ندی سے گزرنے سے انکار کیا کیونکہ کچھ جگہوں پر گلیشیئرز جو تھے وہ میلٹ ہو گئے تھے اور وہاں پہ بہت بڑے گیپ آ گئے تھے۔ کچھ قافلے کے آدمیوں نے لکڑی کے تختوں کے سہارے وہ ندی کراس کرنے کے لیے وہ پلینکس رکھے ووڈن۔ اب انہوں نے اپنے خچروں کو گزرنے کے لیے فورس کیا لیکن وہ پھر بھی نہیں جا رہے تھے۔ اس موقع پر دیولا مافی نے ایک منصوبہ بنایا کہ خچروں کو ندی کے کنارے چھوڑ کر ہم یہاں سے چلے جاتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ وہ سب خود بخود ان قافلے والوں کے پیچھے آ جائیں۔ تو پھر یہ منصوبہ بہت اچھا تھا۔ جب لوگ چلے گئے تو خچر پیچھے رہ گئے۔ وہ خوف محسوس کر رہے تھے، لونسم فیل کر رہے تھے۔ انہوں نے آدمیوں کو فالو کیا اور فالو کرتے ہوئے ندی پار کر گئے۔ تب ہی مسئلہ حل ہو گیا اور سفر کا آخری حصہ خوشی خوشی اختتام کو پہنچا۔ یہ تھی آج کی سٹوری جس میں نے آپ کو 2 wheels over 9 glaciers دیولا مافی کے جو سفر نامہ تھا اس کے بارے میں آپ کو بتایا۔ It was all about today's lecture. Thank you so much for watching the video. See you in the next lecture with lesson number 4. Take care of yourself. Allah Hafiz.